बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। दानिया शाह और उनके शौहर हकीम शहजाद लोहापाड़ को कत्ल करने की धमकियां दी जा रही हैं, उनकी जान लेने की धमकियां दी जा रही हैं। इंटरनेशनल नंबर से ये धमकियां आ रही हैं। इन धमकियों के पीछे कौन हो सकता है, तो इस पर ज़रा हम बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। दूसरी शादी पर ये धमकियां दी जा रही हैं और हकीम शहजाद लोहापाड़, जिनको आपने बाकायदा तौर पर रील्स में देखा होगा, सोशल मीडिया पर वायरल होते हुए देखा होगा, उनकी मुख्तलिफ क्लिप्स आपने देख रखे होंगे, तो ये हैं हकीम शहजाद लोहापाड़, जिनको अपनी सिक्योरिटी के हवाले से संगीन खदशात लाहक हैं। न सिर्फ अपनी सिक्योरिटी के हवाले से बल्कि दानिया शाह की सिक्योरिटी के हवाले से भी संगीन थ्रेट्स हैं। ये हकीम शहजाद लोहापाड़ और दानिया शाह ने बताया है। देखिए, दानिया शाह का एक माजी जिस पर बहुत सारे लोग बहुत मर्तबा बात कर चुके हैं, मैं भी कर चुका हूँ, कि दानिया शाह ने आमिर लियाकत मरहूम के साथ जो किया वो नहीं करना चाहिए था और इसके करने की दानिया शाह को सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं। दानिया शाह ने इसको पामाल किया। दानिया शाह को इसकी जितनी भी सज़ा है वो ज़रूर मिलनी चाहिए। इस पर मैं क्लियर हूँ, आप क्लियर हैं, हम सब क्लियर हैं। लेकिन उसके बाद अगर दानिया शाह को सिक्योरिटी का मामला है और ज़ाहिर है उन्होंने अपना जो घर बसाया है, इसके हवाले से अगर कोई उन्हें धमकियां दे रहा है, तो मैं भी कहूँगा, आप भी कहेंगे और हम आवाज़ होकर कहेंगे कि देखें, उनको अगर कोई धमकियां देता है तो ये शख्सी आज़ादी का मामला है। किसी को भी कोई भी धमकियां नहीं दे सकता, ये गैर कानूनी है और इसके पीछे जो भी हो उसको सामने लाया जाए। न सिर्फ सामने लाया जाए बल्कि कानून के मुताबिक उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए अगर वो मुजरिम साबित हो। अब आते हैं कि दानिया शाह ने या फिर हकीम शहजाद लोहापाड़ ने क्या इल्ज़ामात लगाए। एक्सप्रेस न्यूज़ ने इसको बाकायदा रिपोर्ट किया, मैं आपके सामने रख देता हूँ। मुल्तान हाई कोर्ट बेंच के जस्टिस आसिम हफीज़ ने दानिया शाह और उनके मौजूदा शौहर, अब देखें, ये बात करना बड़ा ज़रूरी हो गया है, जो न्यूज़ चैनल्स हैं, ये बताना कि दानिया शाह के मौजूदा शौहर हकीम शहजाद, क्योंकि इससे पहले वो आमिर लियाकत मरहूम की बीवी रह चुकी हैं और तनसीख़ निकाह का भी दानिया शाह ने ही दावा दायर किया था अदालत में। चूँकि वो मुकम्मल इसलिए नहीं हो सका था, आमिर लियाकत मरहूम की डेथ हो गई थी इसी दौरान। उसके बाद फिर दानिया शाह ने जो नाटक किया वो सबके सामने। बहरहाल जस्टिस आसिम हफीज़ ने दानिया शाह और उनके मौजूदा शौहर हकीम शहजाद अहमद की सिक्योरिटी फरहमी के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत की। अब सिक्योरिटी इनको क्यों चाहिए, इन्होंने बताया है बाकायदा। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि इंटरनेशनल नंबर से कॉल करके दानिया शाह को दूसरी शादी पर संगीन नताइज भुगतने की धमकियाँ दी गई। ये दरख्वास्त गुजार ने फरमाया है अपनी इस दरख्वास्त में। मुतल्लिका तमाम इदारों ने रिपोर्ट भी लिख दी है और उन्हें मुतल्लिका इदारों ने रिपोर्ट लिखकर ये कहा है कि उन्हें सिक्योरिटी फराहम की जाए, मगर अभी तक उन्हें सिक्योरिटी फराहम नहीं की गई है। तो ये कहा गया है कि भाई सिक्योरिटी फराहम की जाए, और ये मैं भी समझता हूँ, आप भी समझते हैं, हम सब समझते हैं कि दानिया शाह का, हकीम शहजाद लोहापाड़ का आईनी कानूनी हक है, उनको अपनी जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिक्योरिटी ज़रूर फराहम की जाए। ख़ास तौर पर अगर वो इन हालात की बात कर रहे हैं कि जब दानिया शाह ने, और कोई क्यों झूठ बोलेगा इस मामले में कि जब उनको धमकियां मिल रही हों, मेरा ये इस पर क्लियर मौक़िफ़ है कि कोई भी झूठ नहीं बोल सकता। हम सबका अगर मामला हो तो हम भी इन मामलात में ज़ाहिर है जो मुग़ालता आराई कहें या फिर गलत बयानी कहें, उससे इज्तनाब करेंगे इन मामलात में, ख़ास तौर पर जब अपने लिए कोई चीज़ हो रही हो। बहरहाल समाअत के दौरान दरख्वास्त गुजार ने कहा कि होम सेक्रेटरी पंजाब को दरख्वास्त दी कि उन्हें सिक्योरिटी फराहम की जाए, जिसके अखराजात भी वो अदा करने के लिए तैयार हैं। जब एक बंदा सिक्योरिटी फराहम किए जाने के मामले पर अदालत को ये कह रहा है और ये होम सेक्रेटरी को ये कह रहा है कि भाई अखराजात भी हम खुद अदा करने के लिए तैयार हैं, तो आप ज़रा प्लीज़ हमें सिक्योरिटी फराहम करें। दरख्वास्त गुजार के मुताबिक हकीम शहजाद को धमकी दी गई कि वो फौरी
دانیہ شاہ کو طلاق دیں اور اگر ایسا نہیں کیا گیا تو انہیں گولی مار دی جائے گی۔ اگر یہ کہا گیا ہے تو میرا خیال ہے اس شخص کے خلاف قانونی کارروائی کی جانی چاہیے کہ کوئی بھی شخص یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ کسی کو بھائی گولی مار دیں، آپ کو گولی مار دیں گے اگر آپ نے طلاق نہیں دی۔ آپ کے ذاتی مسائل ہو سکتے ہیں، آپ اختلاف کر سکتے ہیں، آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، لیکن یہ آپ نہیں کر سکتے، یہ نہیں کر سکتے، معذرت کے ساتھ یہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ درخواست گزار نے مزید کہا کہ دانیہ شاہ نے پہلی شادی معروف مذہبی اسکالر عامر لیاقت حسین سے کی تھی۔ ان کی وفات کے بعد عدت مکمل ہونے پر دانیہ شاہ نے دوسری شادی حکیم شہزاد احمد سے کی اور اب وہ اپنے شوہر کے ساتھ شجاع آباد کے نوائی علاقے شاہ پور میں مقیم ہیں۔ ملتان ہائی کورٹ بینچ کے جسٹس عاصم حفیظ نے ڈپٹی کمشنر اور سی پی او ملتان سے 17 ستمبر کو جواب طلب کر لیا، لیکن میرا خیال ہے عدالت کو ہنگامی حالات پر یہ فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ جب دو میاں بیوی اس ملک میں یہ مانگ رہے ہیں کہ ہمیں اپنی سیکیورٹی چاہیے، اس کے اخراجات ہم خود برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، تو عدالت کو یہ تو ضرور کرنا چاہیے کہ ان کو کم از کم عارضی صحیح سیکیورٹی فراہم کرنے کے حوالے سے احکامات دیے جاتے، اور اگر پھر ان احکامات کی کوئی حکم عدولی کرتا تو وہ اس کے اوپر ہوتا۔ بہرحال یہ عدالت کو کرنا چاہیے تھا۔ واضح ہے کہ گزشتہ ماہ دانیہ شاہ نے اپنے ویڈیو بیان کے ذریعے حکیم شہزاد نامی اپنے وکیل سے، اچھا لوگ کہہ رہے ہیں یہ وکیل ہے، وکیل نہیں ہے، دانیہ شاہ کا یہ وکیل میاں نہیں ہے، یہ ایک حکیم ہے، حکیم شہزاد لوہا پاڑ، جنہوں نے باقاعدہ طور پر یہ بھی کہا کہ دیکھیں جب دانیہ شاہ اس کیس سے بری ہو جائیں گی کہ جس کیس میں دانیہ شاہ پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے مرحوم عامر لیاقت حسین کی ویڈیوز لیک کی ہیں، تو پھر وہ دھام دھوم سے ان کی شادی کریں گے، ان کی رخصتی کریں گے، یہ حکیم شہزاد لوہا پال نے کہا۔ تو دیکھیں حکیم شہزاد کا معاملہ ہے، ان کی اہلیہ کا معاملہ ہے، ان سے میرے آپ کے ہم سب کے اختلافات ہیں، ان سے میرے آپ کے جو اختلافات ہیں ان کی بنیادی ترین وجہ یہ ہے کہ عامر لیاقت مرحوم یہ ڈیزرو نہیں کرتے تھے کہ جو انہوں نے اپنی زندگی کے آخری ایام گزارے، جس کرب کے عالم میں وہ اس دنیا کو چھوڑ گئے اور اپنی جان آفریں کے سپرد کر دی، تو ہم سب نے باقاعدہ طور پر اس پر افسوس کا اظہار کیا، دیکھا کہ عامر لیاقت مرحوم کس دکھ اور کس رنج کو اپنے ساتھ لے کر اس دنیا کو خیر بات کہہ رہے ہیں، وہ ہم سب نے دیکھا، اور جس انداز سے وہ تڑپتے رہے، بلکتے رہے، سسکتے رہے، ان کی متعدد ویڈیوز، ان کا وہ مزاج ہی نہیں تھا کہ جس طرح کی انہوں نے ویڈیوز بنانا شروع کی۔ عامر لیاقت آپ سب کو اندازہ ہے کہ وہ کس طرح کے پاکستان کے اپنے دور کے سب سے بڑے انٹرٹینرز میں سے ایک عامر لیاقت مرحوم، اور آپ اندازہ کریں کہ ان کی جو ویڈیوز آئیں جس کی وجہ دانیہ شاہ بنی، اور اب دانیہ شاہ کو ممکنہ طور پر، میں ممکنہ کا لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ کوئی اور وجوہات بھی ہو سکتی ہیں، لیکن ممکنہ طور پر ان ویڈیوز کو وجہ بنا کر کوئی شخص اگر کوئی اپنا فائدہ نکالنا اس میں چاہ رہا ہے تو آپ دیکھ لیں یہ دانیہ شاہ اور حکیم شہزاد لوہا پاڑ۔ اچھا لوہا پاڑ کا اس سے تعلق صرف اتنا ہے، اور بہت بڑا تعلق ہے، کہ وہ میاں بیوی ہیں۔ اس کے علاوہ جو دانیہ شاہ، اس میں صرف جو مرکزی ملزمہ ہیں وہ دانیہ شاہ ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کسی کو یہ رائٹ نہیں پہنچتا کہ وہ دانیہ شاہ کے جو انسانی حقوق ہیں، شخصی آزادی ہے، وہ سلب کرنے کے در پہ ہو، اور وہ دانیہ شاہ کو قتل کی دھمکیاں دے، اور اس کے علاوہ وہ حکیم شہزاد لوہا پاڑ کو قتل کی دھمکیاں دے۔ یہ کسی کو بھی رائٹ نہیں پہنچتا۔ آپ میں سے اکثر لوگ اب کامنٹس میں آئیں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں دانیہ شاہ نے وہ کیا گیا، وہ ٹھیک تھا جو عامر لیاقت کے ساتھ انہوں نے کیا، تو میں تو اس پر آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں کہ دانیہ شاہ نے جو کیا اس کو سزا ملنی چاہیے۔ جب اس کو سزا ملنی چاہیے تو پھر قانون ہاتھ میں لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ہم قانون کو ہاتھ میں لیں گے تو اس کے بعد آپ کو بھی پتہ ہے کہ معاملات انارکی کی طرف جاتے ہیں، اور ایسا پاکستان میں ہوتا نہیں، ہوا بھی ہے۔
اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.